औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मेरे प्यारे नाज़रीन, जैसा कि मैंने आपसे प्रॉमिस किया था कि मैं आपको ख्वाबों की ताबीर के बारे में बताऊंगी, लेकिन अभी जो वो चीज़ें हैं कि आप ख्वाब में क्या देखें तो क्या होता है, इससे पहले मैं थोड़ा सा डिस्कस करना चाहती हूँ कि ख्वाब जो होते हैं वो अल्लाह ताला की तरफ से ये सच है। सबसे पहले मैंने हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आपको बताया कि उनको ख्वाब में किस तरह से बिशारत होती थी, फिर उसके बाद वही आना सिलसिला शुरू हुआ। अब इसी तरह से हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का जो है वो मैं आपसे ज़िक्र करती हूँ कि जब हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने बाप से कहा, अब्बा जान, मैंने ख्वाब में देखा कि 11 सितारे और सूरज चांद मुझको सजदा कर रहे हैं। उन्होंने कहा, बेटा कहीं अपना ये ख्वाब अपने भाइयों से ना बयान करना, वो तुझको नुकसान पहुंचाने के लिए एक मंसूबा करेंगे, क्योंकि शैतान आदमी का खुला दुश्मन है और अल्लाह ताला तो तुझको इसी तरह मेरी औलाद में से चुन लेगा और तुझको ख्वाब की ताबीर सिखलाए, और जैसे उसने अपना एहसान तेरे दादा पर पहले पूरा किया, इसी तरह तुझ पर भी और याकूब की औलाद पर अपना एहसान पूरा करेगा। तुझको पैगंबरी अता फरमाएगा, क्योंकि तेरा मालिक सब कुछ जानता है, हिकमत वाला। और फरमाया, बाबा जान, मेरी ख्वाब की जो मैंने पहले देखा था अब तबीर जाहिर हुई है। अल्लाह ताला ने इस ख्वाब को सच्चा कर दिखाया और इसके स्वाब उसने मुझ पर एहसान किया, मुझको कैद खाना से निजात दिलवाई, और हालांकि मुझ में और मेरे भाइयों में शैतान ने दुश्मनी डलवा दी थी, लेकिन वो सब को गाँव कुएं से यहाँ तक ले आया। बेशक मेरा मालिक जो करना चाहता है बड़ी बारीकी है उसको करता है, बड़ी बारीकी से उसको करता है। वो हर एक बात का जानने वाला और बड़ी हिकमत वाला है। परवरदिगार तो मुझको दुनिया की बादशाहत तो दे चुका और ख्वाब की ताबीरें भी मुझको सिखलाई। अब मैं अपनी मोहब्बत अनायत फरमा, तो आसमान और ज़मीन का पैदा करने वाला और दुनिया और आखिरत में मेरा काम बनाने वाला, ऐसा करके दुनिया से मुझको ईमान पर उठा और अपने नेक बंदों से मिला दे। इमाम बुखारी ने कहा कि फातर और बदी और मुब्तदा और बारी और खालक सब के मानी एक ही हैं, यानी पैदा करने वाला। ये आपको हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का ख्वाब था सुनाया कि जो कुछ उन्होंने ख्वाब में देखा था। इसके बारे में एक बहुत तफसीली बयान है हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का कि अल्लाह ताला ने सूरह यूसुफ में फरमाया, और ऐसा इत्तेफाक हुआ कि यूसुफ के साथ और 2 बादशाही गुलाम भी कैद खाने में दाखिल हुए। ये जो थे गुलाम जो थे 2 जो इनके साथ थे, ये बादशाह की तरफ से उसमें कैद खाने में डाले गए। इनमें से कहने लगा, मैं ख्वाब में ये देखता हूँ जैसे अंगूर का शीरा शराब बनाने के लिए निचोड़ रहा हूँ। दूसरा कहने लगा, मैं ये देखता हूँ जैसे मेरे सर पर रोटियां लदी हैं, परिंदे इनको खा रहे हैं। हम देखते हैं तुम नेक आदमी हो, भला इन ख्वाबों की ताबीर तो हमको बतलाओ। यूसुफ ने कहा, तुम्हारा रोज़ का खाना जो आया करता है, उसके आने से पेशतर ही मैं तुमको इन ख्वाबों की ताबीर बतला दूंगा। ये ताबीर का इल्म इन इल्मों में से है जो परवरदिगार ने मुझको सिखलाए हैं। मैं तुम लोगों का तरीका छोड़े बैठा हूँ जिनको अल्लाह पर ईमान नहीं और आखिरत का भी इनकार करते हैं, और मैं इस तरीके का पैरोकार हूँ जो मेरे बाप दादा इब्राहिम और इसहाक अलैहिस्सलाम और याकूब अलैहिस्सलाम का तरीका था, यानी तौहीद का तरीका। देखो, हम लोगों को ये ज़ेबा नहीं कि अल्लाह के साथ किसी को शरीक बनाएं। अगर सच पूछते हो तो ये अल्लाह का करम है जो उसने हम पर और दूसरे बंदों पर किया। अच्छा, उनको हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने तौहीद के वहाँ पे लेक्चर दे, इस्लाम उनको तौहीद का पूरा लेक्चर दे चुके कि अल्लाह की वादनियत का बता चुके। तो फिर
انہوں نے فرمایا کہ تمہارے خواب کی تعبیر اب سنو۔ تم میں سے ایک شخص تو قید سے چھٹ کر اپنے صاحب کو شراب پلایا کرے گا اور دوسرا شخص جو ہے یہ سولی پر چڑھ جائے گا۔ اس کے سر کا گوشت پرندے نوچ نوچ کر کھائیں گے۔ تم نے جو دریافت کیا اس کا فیصلہ پروردگار کی طرف سے ہو چکا۔ خیر اب یوسف علیہ السلام نے کیا کیا، ان دونوں میں سے جس کو رہائی ہونے والی تھی یعنی ساقی کے جو شراب پلانے، اس سے کہا مجھ کو بھولیو نہیں، میرا حال اپنے صاحب سے ضرور کہیو۔ لیکن شیطان نے اپنے صاحب کے پاس یوسف کا تذکرہ کرانا اس کو بھلا دیا، اور اس کے بعد بھی حضرت یوسف کئی سال تک قید خانے میں پڑے رہے۔ اسی اثناء میں کیا ہوا کہ ایک روز بادشاہ اپنے مصاحبوں سے کہنے لگا کہ میں نے خواب دیکھا 7 موٹی گائیں ہیں جن کو 7 دبلی گائیں کھائے چلی جا رہی ہیں، اور 7 بالیاں ہری ہیں اور دوسری 7 جو ہیں وہ سوکھی ہوئی ہیں۔ بتلاؤ اگر اس کا خواب کی تعبیر کیا بنتی ہے۔ وہاں پہ جو موجود تھے لوگ وہ پریشان ہو گئے کہ ہمیں تو اس خواب کی تعبیر نہیں پتہ۔ اب جو وہ بندہ جو قید خانے میں تھا، اس جو چھوٹ کے آیا تھا، اس کو یاد آیا کہ جیل میں ایک بندہ ہے جو کہ خوابوں کی تعبیر جانتا ہے۔ پھر وہ قید خانے میں یوسف علیہ السلام کے پاس پہنچا اور کہنے لگا یوسف سچی تعبیر دینے والے، اس خواب کی تعبیر تو بتلاؤ۔ 7 موٹی گائیں ہیں، ان کو 7 دبلی گائیں کھا رہی ہیں، اور 7 بالیاں ہری ہیں اور دوسری سوکھی ہوئی۔ اس کی تعبیر بتلاؤ تو میں لوٹ کر لوگوں کے پاس جاؤں اور تمہارا حال کیا سناؤں، ان کو معلوم ہو کہ تم کیسے باکمال شخص ہو۔ یوسف نے خواب سنتے ہی یہ تعبیر بیان کر دی، ایسا ہوگا کہ تم لوگ مصر والے 7 سال تک بدستور کھیتی باڑی کرو گے، مگر ایسا کرنا فصل کاٹنے پر غلہ بالیوں میں ہی رہنے دینا، تھوڑا سا اپنے کھانے کے موافق نکال لینا، پھر اس کے بعد 7 برس بالکل سوکھے سخت قید کے آئیں گے۔ تم جتنا غلہ چارہ وغیرہ ان سالوں کے لیے جمع کر سکتے ہو اس سب کا اتمام کر لو، اور تھوڑا سا تخم کے لیے رہ جائے گا۔ اب 8واں سال جو آئے گا اس میں خواب اچھا ہنگامہ ہوگا اور بارش بھی آئے گی، انگور بھی پیدا ہوں گے، لوگ ان کے شیر نکالیں گے۔ بادشاہ نے حکم دیا کہ یوسف کو میرے پاس لے آؤ۔ چنانچہ پھر وہ یوسف علیہ السلام کو وہ لے کے آئے بادشاہ کے پاس، اور پھر یوسف علیہ السلام نے مصر میں حکمرانی بھی کی۔ یہ بہت لمبی سٹوری ہے، لیکن جب کہ میں آپ کو خوابوں کی تعبیر بتا رہی ہوں کہ سب سے پہلے میں نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو جو خواب آتے تھے، پھر میں نے آپ کو بتایا کہ حضرت یوسف علیہ السلام کے، اس کے بعد ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے۔ تو میرا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ خواب جو ہیں یہ پیغمبروں کو بھی آتے تھے۔ یہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ خوابوں کے ذریعے اچھے لوگوں کو خوابوں کے بارے میں بتاتے ہیں، کہ خواب میں بتلا دیتے ہیں کہ کیا ہونے والا اور کیا نہیں ہونے والا۔ تو انشاءاللہ میں کوشش کروں گی کہ میں اگلا جو ہے وہ آپ کو حضرت ابراہیم علیہ السلام کا بتا کے پھر میں آپ کو بتانا شروع کروں گی کہ کیا چیز دیکھیں تو کیا ہوتا ہے۔ تو مجھے امید ہے کہ آپ جو ہے میرا یہ سنیں گے ویڈیو جو بنائی ہے، اور اگر میری ویڈیو اچھی لگے تو پلیز اس کو سبسکرائب کریں میرے چینل کو، اور اپنی دعا میں مجھے یاد